अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। खौफ न रख रज़ा ज़रा तू तो है अब्द मुस्तफ़ा। खौफ न रख रज़ा ज़रा तू तो है अब्द मुस्तफ़ा। तेरे लिए अमान है, तेरे लिए अमान है। और या रसूलल्लाह, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल गुलाम पंजतन 7864, अगर मेरी बात अच्छी लगे, आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हजरात, आज मैं इस गरज से आप हजरात के सामने हाजिर आया कि अल्हम्दुलिल्लाह ये माह शाबानुल मुअज़्ज़म का बड़ा ही बाबरकत और अजमत वाला महीना जो हमारे और आपके नज़रों से गुजर रहा है आहिस्ता आहिस्ता करके। हजरात, और कुछ बातें मैं ये भी आप हजरात के गोशे गुजार करूँगा कि आजकल कुछ लोग कहते हैं लफ्ज़ मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अंगूठा चूमना शिर्क है, ये कहीं से साबित नहीं है। तो एक दो दिन कबल मुझे फ़ोन आया था कि हज़रत हम लोग आपका यूट्यूब चैनल देखते हैं, लेकिन मैं कमेंट में न बताते हुए मैंने किसी से आपका नंबर लेकर के और आपको कॉल किया है। आप ये बताइए, लफ्ज़ मोहम्मद पर अंगूठा चूमना कहाँ से साबित है? तो अल्हम्दुलिल्लाह ये नाचीज़ के पास कहीं एक दलील नहीं, इस पर कई एक दलील अल्हम्दुलिल्लाह ये नाचीज़ को मालूम है। मैं कुछ हदीसें आप हजरात को लफ्ज़ मोहम्मद के ताल्लुक़ से अंगूठा चूमना कैसा है ये गोशे गुजार करूँगा। पहले ये समाप्त कर लें कि जो ये बाबरकत और अज़मत वाला महीना हमारी और आपके नज़रों से गुजर रहा है, हजरात, इस महीने में बंदों के रिज़्क़ को अल्लाह तबारक व तआला तक़सीम कर देता है। और इसी महीने में अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के बेशुमार गुनाहगारों को, उम्मते मुहम्मदिया के बेशुमार गुनाहगारों की मग़फ़िरत फरमाता है। इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला ये भी लिख देता है कि कौन कब मरेगा, किसको कितना रिज़्क़ दिया जाएगा, कौन कितना कमाएगा। यानी इस साल जितने बच्चे पैदा होने वाले रहते, अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ लिख देता है। हम सबों की माँ उम्मुल मुमिनीन आयशा सिद्दीक़ा अतीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तमाम महीनों में शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना बड़ा प्यारा था। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस महीने में बंदों के आमाल रब की बारगाह में पेश किए जाते हैं, उठाए जाते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि जब मेरे आमाल उठे तो मैं रोज़ादार रहूँ, सुभान अल्लाह। और मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस महीने में इस कदर रोज़ा रखते थे कि शाबान को रमज़ान से मिला दिया करते थे। मेरे मोहतरम दोस्तों, इसी महीने की 5 तारीख को सैयदुश शुहदा हज़रत सैयदना इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई। और इसी महीने की 15 तारीख को शबे बारात है, जिसमें गुनहगार बेशुमार गुनहगारों की अल्लाह मग़फ़िरत फरमा देता है। और इसी महीने की 16 तारीख को तहवील क़िबला का हुक्म हुआ। यानी पहले मुसलमानों का क़िबला जो है वो बैतुल मुक़द्दस था, फिर उसके बाद में जो है नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों का क़िबला काबा मुअज़्ज़मा कर दिया। मेरे मोहतरम दोस्तों, इस महीने में जो रात शब बारात आती है, इसके ताल्लुक़ से मैं आने वाली वीडियो में आप हज़रात से गुफ्तगू करूँगा। लिहाजा मैं ये बता दूँ कि लफ्ज़ मोहम्मद पर अंगूठा चूमना कहाँ से साबित है। और ये महीना मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रजब अल्लाह ताला का महीना है, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। इस महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर खूब दरूद पढ़ा करें। और दरूद पाक पढ़ने की बहुत सारी बरकतें हैं। दरूद पाक अगर गरीब पढ़ता रहेगा तो वो इंशाअल्लाह अमीर हो जाएगा। और अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है, मेरे आका फरमाते हैं, ऐ लोगो, तुम दुनिया की अपनी महफिलों में, अपनी मजलिसों में मुझ पर दरूद पढ़कर उन्हें ज़ीनत बख्शा करो। हदीस पाक है, ज़य्यिनू मजालिसकुम बिस्सलाति अलैया फ़इन्ना सलातकुम अलैया नूरुल लकुम यौमल क़ियामा। मेरे आका फरमाते हैं, तुम्हारा मेरी ज़ात पर दरूद पढ़ना, तुम्हारा मेरी ज़ात पर दरूद पढ़ना ये क़यामत वाले दिन तुम्हारे लिए नूर होगा, यानी रोशनी होगी। मेरे मोहतरम दोस्तों, दरूद पाक की बहुत बड़ी फजीलत है और बहुत सारे फ़ज़ाइल दरूद पाक के मुताल्लिक़ से मौजूद हैं।
اب میرے محترم دوستو، اگر کوئی سنی صحیح العقیدہ اگر لفظ محمد پر انگوٹھا چومتا ہے تو بہت سے دیکھا جاتا ہے علاقوں میں یا کئی مسجدوں میں یا کسی جگہ پر اگر کوئی سنی صحیح العقیدہ کم پڑھا لکھا اگر وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام پاک کو سن کر کے انگوٹھا چوم لیتا ہے تو لوگ شرک بتانے لگتے ہیں، اب اس میں گمراہ ہو جاتا ہے۔ وہ کم پڑھا لکھا لوگ، جو کم پڑھے لکھے لوگ رہتے ہیں، وہ نہیں سمجھ پاتے ہیں ان کی باتوں کو کہ اس کے دل میں عشق نبی نہیں بغض نبی ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بغض کرتا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حدیث پاک ملاحظہ فرمائیں، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو لفظ محمد پر یعنی میرے نام پاک کو سن کر کے انگوٹھا چومتا ہے اللہ اسے 3 انعامات عطا فرماتا ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں من سمع اسمی فی الاذانی فقبل ظفرا ابہامیہ ومساح علی یمینہ لم یعم، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو میرے نام پاک کو سن کر کے انگوٹھا چومتا ہے وہ زندگی میں کبھی اندھا نہیں ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، وہ زندگی میں کبھی اندھا نہیں ہوتا، پہلا انعام۔ دوسرا انعام فقد حلت لہو شفاعتہ، یعنی جو میرے نام کو سن کر کے انگوٹھا چومتا ہے تو اس کے اوپر میری شفاعت ضروری ہے، اور فقد حلت لہو شفاعتہ، اور میرے آقا فرماتے ہیں انا قائدہ فی صفوف الجنہ، انا قائدہ فی صفوف الجنہ، میں اسے جنتیوں کے صف میں کھڑا کروں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور میرے محترم دوستو، آپ نے سنا ہوگا علماء کرام سے کہ قوم بنی اسرائیل میں ایک شخص بڑا گنہگار تھا، لیکن جب وہ توریت کھولتا تھا اور جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام پاک کو سنتا تھا، نام پاک کو پڑھتا تھا، جہاں پر لفظ محمد آتا تھا تو وہ اسے چوم کر کے آنکھوں سے لگا لیتا تھا۔ کتابوں میں آتا ہے، روایتوں میں، کہ وہ بڑا گنہگار تھا، اس نے رب تبارک و تعالیٰ کی پوری زندگی میں کوئی بات نہیں مانی، یعنی احکام شریعت پر اس نے کبھی عمل ہی نہیں کیا، وہ زندگی بھر گناہ کرتا رہا، لیکن اس کی عادت تھی، اس کا معمول تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام پاک سنتا تو وہ انگوٹھے کو چوم کر کے آنکھوں سے لگا لیتا۔ یہ ادا رب کی اسے اتنی پسند آئی کہ اللہ تبارک و تعالی حدیث قدسی ہے، کلما نشر التوراۃ ونظر الی اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ وودعہ علی عینیہ وصلی علیہ فشکرت ذلک لہ وغفرت ذنوبہ وزوجتہ 70 حورا۔ میرے محترم دوستو، جب وہ مر گیا لوگ اسے ناپاک جگہ پر، نجس جگہ پر پھینک کر کے آ گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ فلاں جگہ پر میرا بندہ پڑا ہوا ہے، اسے لے کر کے آؤ، اس کی نماز جنازہ پڑھو، اسے مٹی دو۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے عرض کیا مولا، لوگ کہتے ہیں بڑا گنہگار تھا، بڑا سیاہ کار تھا، زندگی میں اس نے کبھی تیری نہیں مانی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے موسیٰ کلیم اللہ، یہ بات بالکل درست ہے کہ وہ بڑا گنہگار تھا، بڑا سیاہ کار تھا، بڑا بدکار تھا، مگر کلما نشر التوراۃ ونظر الی اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ وودعہ علی عینیہ وصلی علیہ فشکرت ذلک لہ وغفرت ذنوبہ وزوجتہ 70 حورا۔ یہ جب توریت کھولتا تھا اور میرے محبوب کا نام پاک دیکھتا تھا تو اسے چوم کر کے آنکھوں سے لگا لیتا تھا۔ اے موسیٰ بتاؤ اب میں اس کے گناہوں کو دیکھوں یا اپنے محبوب کے نام پاک کو دیکھوں؟ اے موسیٰ گواہ ہو جاؤ، میں نے اس کے گناہوں کو بھی معاف فرما دیا اور اس کی نکاح میں 70 حوریں بھی، 70 حورا، میں نے جو ہے اس کی نکاح میں 70 حوریں بھی دے دیا۔ تو میرے محترم دوستو، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہم اپنی قسمت پر جتنا ناز کریں، فخر کریں، کم ہے، کیونکہ ہم اس نبی کے امت میں ہیں کہ جس کے امت میں آنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام دعائیں کریں، اے پروردگار کاش مجھے امت محمدیہ میں پیدا فرماتا۔ تو اے میرے محترم دوستو، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا وہ شخص گنہگار جو زندگی میں کبھی رب کی نہیں سنی نہیں مانی، جب وہ لفظ محمد پر انگوٹھا چومنے سے جنتی ہو سکتا ہے تو ہم عاشق رسول نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دیوانے نبی کے نام پر انگوٹھا چوم کر کے جنتی کیوں نہیں ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ شریعت ان کے گھر کی ہے، طریقت ان کے گھر کی ہے، اگر ایمان سے دیکھو تو جنت ان کے گھر کی ہے، جنت بھی بنایا اللہ نے اپنے محبوب کی خاطر۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے
मौला तबारक व तआला हम सबों को अपने महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बताए हुए वसूल व ज़वाबित पर चलने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। आप का भाई मोहम्मद नईम, आप इसे दुआओं में याद रखें, और मेरा यूट्यूब चैनल गुलाम पंजतन 7864, आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करना भी ना भूलें। और अगर आप हजरात को कुछ ऐसी बात जो समझ में ना आई हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर भी डाल देता हूं, आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम।